बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, रात के इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट और बिलाशुबा एक बार फिर हक और सच की कामयाबी एक दिन, क्योंकि सच सामने आकर रहता है। और ऐसा ही हुआ इमरान खान के मामले में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामले में और आपके मामले में, कि जिन्होंने करोड़ों की तादाद में घरों से निकलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिए। जी हां, अहम तरीन इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक 62 हलकों में धांधली के सबूत सामने आ गए हैं। और धांधली के ये सबूत सामने आना बिलाशुबा माफिया हैंडलर्स और सहूलतकारों के मुंह पर तमाचा है। अहम तरीन इदारे ने ना सिर्फ रिपोर्ट जारी की, बल्कि इसके साथ साथ ये सवालात भी उठ रहे हैं कि इलेक्शन से एक दिन पहले जो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से रिपोर्ट आई थी, वो किस जानिब इशारा कर रही थी, उसके अंदर क्या पैगाम था, वो भी तफसीलात रखते हैं आपके सामने। दिन भर की आज कुछ बड़ी डेवलपमेंट हैं, पहले वो भी बताते हैं जो कि इंटरकनेक्ट करेंगी इस अहम तरीन रिपोर्ट को, जो कि पाकिस्तानी टीवी चैनल्स के ऊपर, रवायती मीडिया टीवी चैनल्स के ऊपर और मरियम नवाज के सोशल मीडिया सेल की तरफ से कुछ और बनाकर पाकिस्तानी अवाम के सामने पेश की जा रही है। पहले इसका तिया पांचा करेंगे और पहले हम स्टार्ट लेंगे फैफन की इब्तदाई रिपोर्ट से, जो कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क का इदारा है। वो आपके सामने, जो कि ऑब्जर्व जिसने किया, वो क्या कहता है। लेकिन उससे पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आम इंतखाबात में धांधली के इल्जामात आज मुस्तरद कर दिए। उन्होंने बयान जारी किया और उन्होंने कहा, जनाब, क्योंकि दहशतगर्दी का खतरा था, इसलिए हमने इस किस्म के इकदामात उठाए, जिसमें जनाब मोबाइल सर्विस बंद थी, बाकी दीगर मामलात थे, नकलो हमल के में मसाइल थे, इसलिए फिर EMS का मामला भी डिस्टर्ब हुआ, बाकी सारे काम भी हुए, फार्म 45 यानी उन्होंने एक पूरी कहानी बनाने की कोशिश की। और ढटाई की इंतहा है, उन्होंने ये कहा कि जनाब बिल्कुल दुरुस्त इलेक्शन हुए। अब आपको लेकर आगे बढ़ते हैं। हुआ क्या जनाब, इलेक्शन में इस वक्त सूरत हाल ये है कि धांधलियों के खिलाफ जो एहतजाज चल रहा है, उसने बलूचिस्तान का पाकिस्तान के दीगर सूबों से जो राब्ता है वो मुनक़ता कर दिया है। बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग और दीगर कौम परस्त जो सियासी जमातें हैं, उनके लोग धरने पे हैं, सड़कों पर निकले हुए हैं, पीपल्स पार्टी के खिलाफ, नून लीग के खिलाफ और JUI फे के खिलाफ, जिसमें पश्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी भी है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी है, नेशनल पार्टी भी है, ANP भी है, हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी भी है। क्योंकि मसला क्या है कि इन सारों की नशिस्तें छीन कर मुस्लिम लीग नवाज, पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान बांट दी गई हैं। और जो उस वक्त PDM का हिस्सा थे, वो अपना शेयर मांग रहे हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ तो इन्होंने करना ही धांधली थी। दूसरी जानिब जनाब, जब इलेक्शन कमीशन ने ये धांधली के इल्जामात मुस्तरद किए, तो उससे पहले, उसकी तरफ जाने से पहले, दो अहम तरीन चीज़ें जो हैं वो हमें रखना होंगी जनाब आपके सामने। एक तो जनाब इब्तदाई रिपोर्ट है फैफन की। उन्होंने अपनी रिपोर्ट में कहा कि इंतखाबी नताइज पर सवालात उठ रहे हैं, ROs के दफातर में शफाफियत बरकरार नहीं रही, नताइज की तैयारी और ताखीर ने साख मुतासर की है। फाफन ने जो है वो पोलिंग की और जो उसकी टर्न आउट की जो फीसद है वो 48 बताया है। लेकिन मुस्तरद शुदा बैलेट पेपर पर भी सवालात हैं कि इतनी बड़ी तादाद में बैलेट पेपर क्यों मुस्तरद हुए। और जो सबसे बड़ी बात है वो फार्म 45 और 47 के दरमियान तजाद है। फार्म 45 पर तमाम पोलिंग एजेंटों और प्रिजाइडिंग अफसरों के दस्तखत हैं और 47 RO के दफ्तर से जारी हुआ है, यानी 45 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले समझ लीजिए फार्म 45 से मुराद क्या है। किसी हल्के के अंदर अगर 350 पोलिंग स्टेशन है, तो वहां पर 350 फार्म 45 होंगे। पोलिंग स्टेशन का इंचार्ज होता है प्रिजाइडिंग अफसर, उसके दस्तखत से हर पोलिंग स्टेशन से एक फार्म 45 जारी होता है। यानी 350 पोलिंग स्टेशन, 350 प्रिजाइडिंग अफसरान, तो हुए फिर 350 फार्म 45, जो 350 पोलिंग एजेंट उस मखसूस पोलिंग का जो सियासी जमात का उम्मीदवार है,
اس کے وہاں پر وہ ہوتے ہیں اور وہ اکٹھے کرتے ہیں اور جو پاکستان تحریک انصاف کے پاس موجود ہیں یہ تمام کے تمام پھر جو فارم 45 ہیں یعنی پولنگ سٹیشن کی سطح کا جو نتیجہ ہے وہ حلقے کے ریٹرننگ افسر کے پاس جاتا ہے اور حلقے کا ایک ریٹرننگ افسر ہوتا ہے جو اس سارے رزلٹ کو کمپائل کرتا ہے، ٹیبولیٹ کرتا ہے، یعنی یہ تمام کے تمام جو 350 پولنگ سٹیشن کے فارم 45 ہیں یعنی پولنگ سٹیشن کے نتائج ہیں ان کا کنسالیڈیٹڈ رزلٹ ایک فارم کے اوپر لے کر آتا ہے ٹوٹل کر کے۔ تو ڈیفینیٹلی اس وقت وہاں پر تمام پریزائڈنگ افسران کا موجود ہونا ضروری جنہوں نے تھیلے جمع کرائے، یا موجود اگر نہیں ہوئے تو تھیلوں کا سیل شدہ ہونا ضروری، پولنگ ایجنٹوں کا یا پھر امیدواروں کا ہونا وہاں پر ضروری، آبزرورز کا وہاں پر ہونا ضروری، اور پھر فارم 47 کا جاری کیا جانا۔ لیکن ہوا کیا؟ تضادات ہیں، دستخط جو 47 پر آر او کے ہیں انہوں نے اس تضاد نے درجنوں نشستوں کے نتائج تبدیل کر دیے، اور اب قانون کے مطابق ٹرمینل یا عدالت جانا پڑے گا، اور پاکستان میں ان دونوں مقدمات پر انصاف کا کوئی امکان نہیں ہوتا، صرف طویل پیشیاں ہیں، سماعتیں ہیں، جرہ جوابی جرہ، اور کبھی کبھی فیصلہ محفوظ اور شاذ و نادر کسی خاص حلقے کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ کیا کوئی سیاسی جماعت فافن کی اس رپورٹ پر غور کرے گی؟ الیکشن کمیشن نے تو انتخابات پر اطمینان کا اظہار کر دیا ہے، وہ یہ تو بتائے کہ بلدیاتی انتخابات کی جو پٹیشنیں اس کے پاس پڑی ہیں، جو دھاندلی اس میں ہوئی تھی اس کا کیا بنا ہے، اب نئی درخواستیں لے کر وہ نیا کھیل بھی کھیل سکتا ہے۔ یہ پہلی رپورٹ کے بعد رد عمل تھا مختلف غیر جانبدار حلقوں کا، اور اب اس کے بعد ہوا کیا ہے جو آج تازہ ترین اور بڑی ڈیولپمنٹ آئی ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، وہ انتہائی اہم ہے۔ لیکن اس ڈیولپمنٹ کے آپ کے سامنے رکھنے سے پہلے میں آپ کے سامنے رکھوں گا 2018 کے الیکشن کے اوپر جو فافن کی رپورٹ آئی، جو کہ میں نے جو ہے وہ اس کے اوپر خبر دی ڈان نیوز کے لیے، وہ بھی میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں کیونکہ کچھ بڑے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی یہ شور مچا رہے ہیں جناب 2018 میں بھی تو ایسا ہوا تھا۔ تو کیا ہوا تھا؟ فیفن کی رپورٹ 2018 کی بتاتی ہے عام انتخابات 2018 ماضی کے تینوں انتخابات کی نسبت بہتر اور شفاف تھے۔ یہ ہیڈ لائن ہے، عام انتخابات 2018 ماضی کے تینوں انتخابات یعنی 2013، 2008 اور 2002 کی نسبت زیادہ بہتر اور شفاف تھے۔ آگے چل کر یہ رپورٹ کیا بتاتی ہے؟ تفصیلی حتمی رپورٹ میں پولنگ سٹیشن سے پولنگ ایجنٹ کو باہر نکالنے کے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ 2018 کے عام انتخابات ماضی کے تینوں انتخابات کی نسبت بہتر اور شفاف تھے۔ پاکستان میں انتخابات کا مشاہدہ کرنے والی تنظیم غیر سرکاری تنظیم فافن نے 2018 کے انتخابات کو گزشتہ انتخابات سے بہتر قرار دیا۔ انہوں نے کہا جناب 38% پولنگ سٹیشن پر بے ضابطگیاں ہوئیں، لیکن 2013 میں 90% پولنگ سٹیشن کے اوپر بے ضابطگیاں ہوئی تھیں جب عمران خان نے دھرنا دیا تھا، یعنی 2013 کے اندر بھی انہوں نے دھاندلی کی تھی۔ 2018 میں دھاندلی ہوئی لیکن پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، جس کی 30 سے 35 نشستیں کم کی گئیں۔ یہ اس رپورٹ میں نہیں لکھا ہوا، میں فردر آپ کو اگلی خبر دے رہا ہوں کیونکہ جو کہتے ہیں نا کہ جناب 2018 میں مسئلہ ہوا تو یہ مسئلہ ہوا۔ رپورٹ کے مطابق حالیہ انتخابات میں ملک بھر میں کسی پولنگ سٹیشن پر قبضہ نہیں، 2018 کی بات کر رہا ہوں۔ 2013 میں 2% پولنگ سٹیشنوں پر قبضہ کیا گیا، 2.5% پولنگ سٹیشنوں کا نتیجہ پولنگ ایجنٹوں کو نہیں دیا گیا، جبکہ 2013 میں 7.5% پولنگ سٹیشنوں کا نتیجہ ایجنٹوں کو نہیں دیا گیا تھا، یعنی 2013 میں زیادہ خرابیاں تھیں۔ تشدد کے واقعات میں کمی 2018 میں، اور اسی طرح سے 0.5% پولنگ سٹیشن پر کسی نے دباؤ ڈالا، اور 2013 میں 2.7% لوگوں کو پولنگ سٹیشن پر بغیر شناختی کارڈ کے بھی ووٹ ڈالنے کی اجازت تھی، 2% نے پولنگ سٹاف کے دباؤ میں بھی آ کے ووٹ ڈالا، اور قومی اسمبلی کے 180 حلقے ایسے ہیں جہاں پر معمولی بے ضابطگیاں ہوئیں۔ اب ظاہری بات ہے جو جماعت زیادہ حلقے جیتی اس کی ایوریج زیادہ ہوگی بے ضابطگیوں کی، وہاں پر یہ بے ضابطگیوں کی بات ہو رہی ہے، دھاندلی کی نہیں، جس میں پی ٹی آئی نے بھی 66 جیتی، نون لیگ نے 50، پیپلز پارٹی نے 33۔ اور آگے چل کر انہوں نے کہا کہ حتمی رپورٹ میں ووٹوں کی گنتی کے وقت پولنگ ایجنٹس کو پولنگ سٹیشن سے باہر نکالنے کے تاثر کی مکمل طور پر نفی کی گئی ہے، اور رپورٹ کے مطابق پولنگ بوتھس والے اضافی پولنگ ایجنٹس کو نکالا گیا، یعنی ایک پولنگ سٹیشن کے اندر اگر 2 پولنگ بوتھ ہیں تو ان کے ڈبے ایک ہی جگہ جمع ہو کے ایک جگہ گنتی ہوئی، تو 2 پولنگ ایجنٹ تھے تو ایک کو کہا گیا کہ آپ باہر چلے جائیں، اور اس کی جگہ پر صرف ایک ہی بیٹھا، یعنی 2 موجود تھے دونوں میں سے ایک بیٹھا۔ قانون کے مطابق گنتی کے وقت ہر پولنگ سٹیشن پر ہر امیدوار کا ایک ایجنٹ جو ہے وہ بیٹھ سکتا ہے۔ یہ تو ہو گیا جناب 2018 کا معاملہ۔ اب کیا ہوا؟ پہلے میں جس طرح سے اخبارات نے رپورٹ کیا وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، پھر اس کے اندر خبر کیا ہے وہ آپ کو بتا رہا ہوں
जंग जियो ग्रुप ने रिपोर्ट किया जनाब के फैफन ने इलेक्शन 2024 के रिटर्निंग अफसर की जानिब से इंतखाबी कवानीन पर अमल दरामद की जायजा रिपोर्ट जारी कर दी। इलेक्शन एक्ट का तकाजा है कि आरोज फार्म 47 इंतखाबी उम्मीदवारान उनके एजेंट्स मजाज मुबसरीन की मौजूदगी में बनाए। मुशाहदे में शामिल 260 इंतखाबी हल्कों में से 135 के आरोज ने तमाम कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए और 135 हल्कों में फाफर मुबसरीन को नताइज की तैयारी का मुशाहिदा नहीं करने दिया गया और इन हल्कों में 46 में पीटीआई हमायत याफ्ता उम्मीदवार, 43 में नून लीग और पीपल्स पार्टी के 28 उम्मीदवार जीते। अब ये इसको किस तरह से कुछ लोग सोशल मीडिया के ऊपर, जिसमें मरियम नवाज के सोशल मीडिया सेल के लोग शामिल हैं, वो कैसे पोर्ट्रे कर रहे हैं। वो देखें जनाब 135 हल्के थे जहां पर शामिल नहीं करने दिया गया मुशाहिदे में, तो वहां पर ज्यादा तो पीटीआई जीती। ओ भाई जाहिर बात है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत रही थी तो उन्होंने ही जीतना था ना। यहां मसला उन पोलिंग स्टेशन का है जहां पर पोलिंग स्टेशन पर जहां पर आपको जिताया गया, मसला उन आरोस का है जहां पर आपको जिताया गया है। यानी मुस्लिम लीग की 43 और पीपल्स पार्टी की 26 जो नशिस्तें हैं इन हल्कों के अंदर, उसके ऊपर सवालात उठ रहे हैं। और अब जरा ये मेरी उस रिपोर्ट के साथ टोटल कीजिए, क्या मैंने यही बात आपके गोश गुजार नहीं की थी कि 40 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून को दे दी गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और 20 नशिस्तें पीपल्स पार्टी को दे दी गई। तो क्या साबित करती है ये रिपोर्ट? 100% यही बात। और ये कह रहे हैं जनाब उन 135 जिन पर मुशाहिदा नहीं हुआ, 46 में पीटीआई जीती। और भाई यही तो प्लानिंग थी कि इतने हलकों के ऊपर मुशाहिदे की इजाजत ही नहीं दी जाएगी और बाद में जब नताए जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्यादा जीत रही है तो ज्यादा वो निकलेंगे जहां पर वो जीती है। तो भाई करो मुशाहिदा, अभी जाकर हलके खोलो, अगर वो टैली ना हो तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। मामला ये नहीं है, इसके अंदर वाज़ेह होगी ये चीज कि ये जो 62 हलके हैं, जिसकी आगे मैं आपको जाके तफसील बताने जा रहा हूं, ये कौन से हैं जहां पर नताइज तब्दील किए गए। पूरी रिपोर्ट तो पढ़ें जनाब। आगे चलकर वो कहते हैं जनाब के शफाफियत के हवाले से इसलिए कोशिशें जो हैं वो इलेक्शन कमीशन की मुतासिर हुई हैं और 42 जगह पर टेम्पर शवाहिद थैले मिले हैं। इसको समझिए। अब इसको ये उस तरह से रिपोर्ट नहीं कर रहे। अब मैं आपको बताता हूं ये रिपोर्ट असल में है क्या, क्योंकि इंग्लिश में होती है। अच्छा, दूसरा फिर वो आपको पता है कि पटवारियों को इसकी ज्यादा समझ भी नहीं है। वो इमरान खान ने कहा ना कि एक तो पढ़ते भी नहीं है, पढ़ना जानते भी नहीं है, समझते भी नहीं है, और दूसरी तरफ फिर क्योंकि नूरे झमूरे उन्होंने टीवी चैनल्स पर और सोशल मीडिया सेल पर बैठा रखे हैं, कॉपी पेस्ट होता है सारा, तो टीवी स्क्रीनें जो उनकी मर्जी के टिकर चला रही हैं वही कॉपी पेस्ट कर देते हैं। अच्छा, हुआ क्या इसके अंदर? ये बेसिकली जनाब धांधली के सबूत हैं और इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन 2024 में नताइज मुरतब करते वक्त आरओज की बदतरीन जो धांधली है उस पर यह फैफन की रिपोर्ट जारी हुई है। इसके अंदर खबर क्या है कि फार्म 47 जो है वो हर हलके का नतीजा कानून के मुताबिक आरओज ने उम्मीदवारों की मौजूदगी में बनाना होता है। तो अगर आपके उम्मीदवार नहीं थे, तो पोलिंग एजेंट नहीं थे, तो कितनी जगह पर आपने शोर किया है? पिछले 4 दिनों से तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही बात कर रही है। तो ऐसा नहीं है, ये एक पूरी प्लानिंग थी कि 135 हलकों का मुशाहिदा ही ना करने दिया जाए। और डेफिनेटली क्योंकि उन 135 हलकों में से 120 के ऊपर पीटीआई जीत रही थी, तो फिर आपने कह दिया जनाब 46 में पीटीआई जीती, 43 में नून लीग जीती और 26 में पीपल्स पार्टी जीत गई। तो देखिए जनाब, जहां धांधली हुई वहां पीटीआई जीती, ऐसा हरगिज नहीं है। इसको समझें जरा। 135 हलकों में आरओज ने फार्म 47 बनाते वक्त उम्मीदवारों को समझ से बाहर रखा। 135 हलकों में ऑब्जर्वर्स ने कोई भी इंतखाबी नताइज की तैयारी जो भी वहां पे की उस अमल से ऑब्जर्वर को भी बाहर रखा। हुआ क्या? लेकिन फैफन ने यह भी बताया कि जिन 42 हलकों में हमें मुशाहिदे की इजाजत मिली, वहां पर भी वोटों के थैले टेम्पर्ड थे, सीलें टूटी हुई थीं, जबकि उम्मीदवार और पोलिंग एजेंट मौजूद नहीं थे। जी जनाब, यह है मामला। 2018 की फैफन की रिपोर्ट आपके सामने रखी, वाजे कर रही है वो कि 2018 के इलेक्शन के ऊपर जो इन लोगों ने इल्जामात लगाए थे वो इलेक्शन माजी के तीनों इलेक्शन की निस्बत बेहतर थे। यानी 2013 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ ज्यादा धांधली हुई थी, 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ कम धांधली हुई, तो इसलिए वो इलेक्शन 2013 से बेहतर थे। लेकिन इस दफा क्या हुआ वो फैफन की ये रिपोर्ट बता रही है। कंपैरिजन कर लीजिए। चलते चलते आखिरी दफा फिर उसको आपको मैं गोश गुजार करता हूं, समझाता हूं, ताकि जो कुछ नूरे हैं और उन तक भी आप ये बात पहुंचा सकें। जो नून लीग का सोशल मीडिया सेल इस वक्त शोर डाल रहा है इस रिपोर्ट को एंगल करके अपनी तरह से, जनाब देखिए जिस तरह से ये बिल्कुल उसी तरह का फार्मूला है जो कि निगरान वज़ीर आला और निगरान वज़ीर आज़म ने भी बात नहीं की एक किस्म की, कि देखिए जनाब, और ख्वाजा आसफ ने भी वही बात कर दी, बयानिया बयानिया जो उनके मालिकों ने दिया है कि देखें जनाब, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पीटीआई जीती तो वहां धांधली नहीं हुई,
دیکھیں جناب، لاہور اور فیصل آباد کے اندر رانا ثناء اللہ اور خواجہ سعد رفیق ہار گئے تو وہاں پر تو کوئی دھاندلی نہیں ہوئی، تو جہاں پر پی ٹی آئی ہاری وہاں پر کیوں دھاندلی ہوئی؟ اب یہ ایک انتہائی چے قسم کا بیانیہ ہے جو کہ انہیں دیا گیا ہے ان کے مالکان کی جانب سے۔ اس کا جواب کیا ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ ظاہری بات ہے، خیبر پختونخوا میں تو اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکلے اور پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ ملا کہ آپ وہاں پر دھاندلی کر سکتے ہی نہیں تھے، کچھ دوسرے کانسٹیٹوئنسیز بھی تھے اور آپ نے وہاں دھاندلی کرنی بھی نہیں تھی، کیونکہ آپ نے چھنجنا بھی تو بجانے کے لیے دینا تھا نا کہ دیکھیے جناب تحریک انصاف وہاں سے جیت گئی ہے، آپ نے بیلنس کرنے کے لیے شو کرنا تھا، تو جناب دیکھیے وہاں پر وہ جیتے، یہاں پر یہ جیت گئے۔ لاہور اور فیصل آباد میں اسی طرح سے رانا ثناء اللہ اور خواجہ سعد رفیق ہارے، جس طرح سے لاہور میں مریم، حمزہ، شہباز اور نواز شریف صاحب ہارے، لیکن ان دو کو اس لیے دھاندلی حلقوں میں نہیں کی گئی، اس لیے انہیں ہارنے دیا گیا کہ کل آپ نے سامنے بھی تو رکھنا تھا کہ دیکھیے جناب ہمارے دو ہارے بھی تو ہیں، اس لیے یہ دیکھیے یہاں پر دھاندلی نہیں ہوئی۔ تو بات یہ ہے کہ تمام کے تمام حلقے آپ ہارے، اس میں سے آپ نے 6 دھاندلی کے ذریعے واپس لے لیے اور 2 جان بوجھ کر نہیں لیے اور اس پر کہہ دیا دیکھیں جناب یہاں پر تو پی ٹی آئی جیتی ہے۔ تو اس قسم کا چے بیانیہ آپ کا اس وقت پاکستانی عوام ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تمام تر چیزیں مکمل طور پر آ چکی ہیں سامنے کہ اس الیکشن میں پاکستان کی تاریخ کی بدترین دھاندلی ہوئی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ ہاں ایک بات جو میں نے اس کے اندر کی تھی کہ اب یاد کیجئے ذرا وہ رپورٹ جو میں نے آپ کے سامنے بھی رکھی تھی، وہ بھی اس کو سچ ثابت کرتی ہے۔ خفیہ ایجنسی کی رپورٹ جو کہ بتا رہی تھی کہ نون لیگ صرف 45 نشستوں کے اوپر آگے ہے اور پاکستان تحریک انصاف تقریباً 175 نشستوں کے اوپر آگے ہے۔ آج فیفن کی اس رپورٹ نے اس بات کی بھی تصدیق کر دی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔